अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं डॉक्टर दिलावर हुसैन मदनी होम्योपैथिक क्लिनिक दी दवाली डस्का सियालकोट से। आज का हमारा जो टॉपिक है होम्योपैथिक मेडिसिन का, वो है नक्सवामिका। नक्सवामिका मेडिसिन जो है वो कुचले से तैयार की जाती है और ये जो मेडिसिन जो है वो मुख्तलिफ़ बीमारियों में इस्तेमाल होती है और मुख्तलिफ़ अज़ा की बीमारियों में इस्तेमाल होती है, क्योंकि इसमें जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म के अज़ा की मुख्तलिफ़ बीमारियों की अलामात इसमें पाई जाती हैं, इसलिए ये बहुत ज़्यादा बीमारियों में इस्तेमाल हो सकती हैं। ये ख़ास तौर पर जो बहुत ज़्यादा अद्वियाती इस्तेमाल की गई हों तो उनके असरात को ज़ाया करने के लिए सबसे पहले इसको इस्तेमाल किया जाता है, ताकि पिछली जो मेडिसिन आपने इस्तेमाल की है उनके असरात को ज़ायल किया जाए। उसके लिए पहले इसके डोज़ दी जाती है। उसके बाद ये मेडिसिन जो है आजकल का जो माहौल है उसके मुताबिक बेहतरीन मेडिसिन है। आजकल के माहौल की जो बीमारियां हैं उनको कवर करने के लिए ये बेहतरीन मेडिसिन है। नक्सवामिका का मरीज़ जो है वो एक कहरे बदन का पतला दुबला पतला जोशीला और असबी मिजाज होता है और बहुत चिड़चिड़ा होता है। इसका मरीज़ जो है वो सारा दिन दफ्तरी काम करता रहता है और लिखाई पढ़ाई का काम करता है, ज़्यादा शाम को देर तक काम करता रहता है और चलने फिरने का काम इसका नहीं होता। ये मेडिसिन खासकर दफ्तरी काम करने वाले प्रोफेसरों की और वकला वगैरह की मेडिसिन है, या टीचर्स हजरात की, जो ज़्यादा देर तक काम करते रहते हैं और बैठक लिखने पढ़ने का काम करते हैं। और ये लोग जो है रात को काफ़ी देर तक काम करते हैं, तो उसके बाद ये सारी दिन के काम के बाद थक जाते हैं और रात को इनका शौक़ होता है ये नशावर चीज़ें, मसलन शराब वगैरह इस्तेमाल करते हैं, साथ में औरत का इस्तेमाल करते हैं, जिसकी वजह से रात देर तक ये जागते रहते हैं और सुबह जब उठते हैं तो ये जो मरीज़ होते हैं बहुत ज़्यादा थके मांदे होते हैं, उनके सर में दर्द होती है, चक्कर वगैरह आते हैं। तो ऐसे मरीज़ों के लिए नक्सवामिका जो है बेहतरीन मेडिसिन है। इसके मरीज़ जो हैं उनको ज़्यादातर मैदे के अमराज शो होते हैं। मैदे में खट्टी डकारें, मैदे में बदहज़मी, पेट में दर्द और फारा वगैरह ये अलामात इसमें पाई जाती हैं। उसके अलावा जिगर के अमराज में भी नक्सवामिका बेहतरीन असर करती है। तो इसको तरतीब वाइज बयान करने के लिए हम शुरू करते हैं मेंटल सिम्पटम से। तो इसके मरीज़ की मेंटल सिम्पटम जो है ऐसी होती है कि इसका मरीज़ जो है चिड़चिड़ा होता है, बहुत जल्दी गुस्से में आ जाता है, जज्बाती होता है और गुस्सा करने वाला होता है। उसके बाद इसकी हेडेक की सिम्पटम की तरफ आएँ तो इसके मरीज़ को जो है सर पर दर्द होती है और उसके अलावा सर के आँखों के ऊपर वाली साइड पे दर्द होती है, शदीद किस्म की दर्द होती है इसके मरीज़ को। और इसका मरीज़ जो है वो बहुत ज़्यादा चिड़चिड़ा भी रहता है और बहुत ज़्यादा गुस्से में आ जाते हैं। उसके बाद इस मरीज़ की जो है आँखों की अलामात लें तो इसके मरीज़ में चुंदियापन की अलामात पाई जाती हैं। इसके मरीज़ में आँख की दर्द वगैरह बहुत ज़्यादा होती है और साथ में मरीज़ जो है चिड़चिड़ा होता है, बहुत जल्दी गुस्से में आ जाता है। और उसके अलावा इसका मरीज़ जो है उसकी बनाई जो है वो कमज़ोर हो जाती है, ज़्यादा मंशियात नशावर चीज़ें इस्तेमाल करने की वजह से। अब इसकी कान की अलामात आ जाएँ तो इसके मरीज़ की जो कान के दरमियानी नाली होती है उसमें इन्फेक्शन हो जाती है, मरीज़ को ऊँचा सुनाई देता है और साथ में दर्द भी होती है। अब इसकी नाक की अलामात लें तो इसका मरीज़ जो है उसको जो है खुश्क ज़ुकाम होता है और साथ में खुश्क खाँसी होती है और पतला पानी जो है नाक के ज़रिए कई दफ़ा ख़ारिज होता है। ज़ुकाम होता है लेकिन उस ज़ुकाम के अंदर खुश्की होती है, खुश्क ज़ुकाम होता है मरीज़ को। उसके बाद मरीज़ का जो है वो नाक बंद होता है। अब इसकी जो है मुँह की अलामात लें तो इसके मरीज़ का जो मुँह होता है उसका खुश्क होता है। उसके अलावा इसकी ज़ुबान जो सामने से रेड होती है, साइडों से वाइट होती है और बैक से ये ब्लैक होती है। ऊपर से जो है ब्लैक गदली सी होती है, यानी इसमें तय होती है
میل کی۔ اس کے بعد اس کے مریض کے گلے کی سمٹمز میں آئے تو اس کے مریض کی جو گلا ہے اس میں کھانسی ہوتی ہے، خشک کھانسی اور گدگداہٹ وغیرہ فیل ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ کھردرے پن کا احساس ہوتا ہے اور سوئی گردے جیسا درد ہوتا ہے جو کانوں تک جاتا ہے۔ اب اس میں مریض کی جو ہے وہ معدے کی علامات کی طرف آئیں تو اس کے مریض کی جو ہے معدے میں درد ہوتی ہے، کھٹی ڈکاریں آتی ہیں، جلن ہوتی ہے معدے کے اوپر والی سائڈ پہ، اپر جو ایریا ہے وہاں براؤ ہوتا ہے، گیس ہوتی ہے اور ساتھ میں درد تکلیف بہت زیادہ ہوتی ہے مریض کو۔ اس کے بعد پیٹ کی علامات آ جائیں تو اس کے ابڈومینل جو سمٹمز ہیں اس میں مریض کی پیٹ کی دیواروں میں کچلے جانے کا احساس، پیٹ میں درد ہوتا ہے۔ اس کے علاوہ کپڑے اتارنے سے درد کلنج ہو جاتا ہے مریض کو، اور پیٹ کے حلقہ اس کا بہت زیادہ کمزور، اس میں کمزوری پائی جاتی ہے، اور خاص کر چھوٹے بچوں کی ناف کے درد وغیرہ جو ہے یا ناف کے لیے بھی یہ نکسومی کا بہترین میڈیسن ہے۔ اس کے علاوہ چھوٹے بچوں کی ناف کے ہرنیا میں یہ بہترین میڈیسن اثر کرتی ہے۔ اس کے علاوہ نکسومی کا پخانے کی علامات کی طرف آئیں تو اس کے مریض کا جو ہے پخانہ وہ غیر مکمل ہوتا ہے، یعنی مریض کو پخانہ آتا ہے، وہ حاجت کے لیے جاتا ہے لیکن وہ تھوڑا سا بہانے کے بعد پھر اس کو پخانہ رک جاتا ہے، تو پھر وہ آتا ہے اور واش روم لیٹرن سے باہر تو پھر اس کو کھانے کی حاجت ہوتی ہے۔ اس کے مریض کا پخانہ جو ہوتا ہے وہ غیر مکمل حاجت ہوتی ہے، یعنی کہ مکمل طور پر مریض فارغ نہیں ہوتا، تھوڑا سا پخانہ آتا ہے اور پھر پخانہ بند ہو جاتا ہے، اور مریض جب واپس آتا ہے تو پھر اس کو پخانے کی حاجت محسوس ہوتی ہے، یعنی نامکمل حاجت اس کو مسلسل رہتی ہے۔ پیشاب کی علامات آئیں تو اس کے مریض کے جو یورین ہے وہ ریڈ کلر کا ہوتا ہے اور اس کے ساتھ جلن اور درد بھی ہوتی ہے مریض کو۔ یہ میل کی سمٹمز کی طرف آئیں تو اس کے خواب آتے ہیں، خواب کے ذریعے مریض کو احتلام وغیرہ ہو جاتا ہے۔ احتلام کے لیے بھی یہ بہترین میڈیسن ہے، جبکہ پیشنٹ میں چڑچڑاپن پایا جائے، اس کے فوتوں کو بھی جو ہے کثرت مباشرت کی وجہ سے فوتوں میں درد ہوتی ہے اور بہت زیادہ پین ہوتی ہے۔ عورتوں کی علامات کی طرف آئیں تو اس کے مریض کو جو پیشنٹ ہوتی ہیں عورتیں، ان کو جو ہے ماہواری وقت سے پہلے آتی ہے اور کافی دیر تک رہتی ہے، بلیڈنگ بہت زیادہ ہو جاتی ہے، کمزوری مریض کو اضافہ ہو جاتی ہے اور درد بھی بہت زیادہ ہوتی ہے۔ اب اس کی کمر درد کی علامات کی طرف آئے تو اس کے پیشنٹ کو کمر میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے، کروٹ بدلنے کے لیے مریض کو پہلے اٹھ کر بیٹھنا پڑتا ہے اور اس کے بعد کمر بدلتا ہے۔ ہاتھ پاؤں کی علامات کی طرف آئے تو اس کے مریض کی کلائیوں اور ہاتھوں اور پاؤں میں بہت زیادہ شدید قسم کا درد ہوتا ہے اور سن پن کا احساس پایا جاتا ہے۔ ڈائلٹیز کی طرف آئیں، علامات کی شدت کی طرف آئیں تو اس کے مریض کی علامات جو ہے صبح کے وقت شدت اختیار کر جاتی ہیں، نشیلی چیزیں کھانے سے بڑھ جاتی ہیں یا زیادہ مسالہ دار چیزیں کھانے سے اس کی علامات بڑھ جاتی ہیں، خشک موسم میں اور سردی کے موسم میں بھی اس کی علامات بڑھ جاتی ہیں۔ علامات کی کمی کی طرف آئیں تو اس کے مریض کی علامات جو ہے وہ نیند آنے کے بعد کمی ہو جاتی ہے، اگر نیند آ جائے تو سونے کے بعد مریض کی علامات کم ہو جاتی ہیں، شام کے وقت اور رات کے وقت مریض کی علامات میں کمی ہوتی ہے، مرطوب موسم میں اور سخت دباؤ سے بھی اس کی علامات میں کمی ہو جاتی ہے۔ تو آج کا ہمارا ٹاپک ختم ہوتا ہے، اگر اچھا لگا اسے لائک شیئر اور کمنٹس کریں، چینل کو سبسکرائب لازمی کریں تاکہ ہر نئے آنے والی ویڈیو آپ تک پہنچ سکے۔ اللہ حافظ۔